जी काशिफ़ भाई क्या है वो ये कि हमारे पास जो कुरान की इतनी सारी तफ़सीर मौजूद हैं और उसकी वजूहात वो ये हैं कि लोगों को समझ नहीं आता कुरान और अमूमन ये कहा जाता है कि जो कुरान की ज़बान है अब वो जो है वो बोली नहीं जाती है वो मतरूक हो गई है, वो पुरानी हो गई है और अब जदीद ज़बान आ गई है। तो ज़बान में जो है वो तब्दीली है, लिहाज़ा कुरान जो है वो आम लोग समझ नहीं सकते हैं। तो उसके बारे में आपकी क्या राय है? शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम ताहा भाई। पहला सवाल जो था वो आपने जो मुझे भेजा है उसमें, वो ये है कि ये कुरान कोई आसान किताब हरगिज़ नहीं है, क्योंकि इसमें जो है अगर वो आसान होती तो इसकी इतनी करोड़ों और हज़ारों तफ़सीरें नहीं होती और इसके इतने तराजम और इतनी इसकी मफ़हूमात नहीं बनते। ये बात बिल्कुल सही है। ये जो इतनी सारी तफ़सीरें, ये इतने मफ़हूम और इतने तराजम जो हैं, इन सब ने मिल के इस आसान सी किताब कुरान को जो है, वो इसको डाउटफुल कर दिया है। शक-व-शुबह में लोग मुब्तला हो गए हैं, इस वजह से कि भई आखिर क्या वजह है? कोई कह रहा है कि इसका मतलब ये है, कोई कह रहा है इसका मतलब ये है और किसी ने आज आके ये कह दिया नहीं जी इसका मतलब ये नहीं, ये है। तो हर एक की अपनी-अपनी राय, हर एक की अपनी-अपनी ज़बान, हर एक की अपनी-अपनी बात। तो वाक़ई एक आम आदमी इसे क्या समझेगा? उसे कहेगा यार फिर तो कोई मतलब ही नहीं है इस चीज़ का, ये क्या हुआ? ये आम आदमी के फ़हम से बाहर हो गई बात और आम आदमी इससे इस्तिफ़ादा नहीं हासिल कर सकता। इस्तिफ़ादा क्या? वो आम आदमी इसको छोड़ देगा, वो कहेगा मुझे समझ नहीं आ रही और उसका नेगेटिव इफ़ेक्ट पड़ रहा है। नेगेटिव इफ़ेक्ट जो है वो इसका वो ये पड़ रहा है कि जो हमारे तराजम जो हैं वो जा रहे हैं दूसरे लोगों को, जो इन पे ईमान नहीं रखते कुरान पे, उन लोगों को जा रहे हैं, वो ज़ाहिर है वो कुरान को उसकी अपनी ज़बान से थोड़ी पढ़ते हैं, अरबी से नहीं वो पढ़ते। वो कुरान को जो है वो तराजम से देखते हैं, वो तो तर्जुमा देखते हैं, क्योंकि वो अपनी किताबों का भी वो तर्जुमा ही देखते हैं। तर्जुमा देखते हैं और उस कहते हैं इसमें ये लिखा, तो वो कहते हैं भई कुरान में तुम्हारे ये लिखा है, कि कुरान में ये लिखा है, जहाँ किसी को देखो और गैर मुस्लिम को देखो वहीं उसे पकड़ो, उसके ताक़ुब में जाओ और उसको मार दो। थोड़ी लिखा है, ऐसा कुछ नहीं लिखा कुरान में। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है वो इसको हम कह सकते हैं कि ये सिर्फ़ डिसइन्फॉर्मेशन है ये सारा कुछ। असल में तराजम हमारे ख़राब हैं, मफ़हूम भी ख़राब है। उसके पीछे बात सिर्फ़ यही है जैसे कि तमाम जो किताबें जो रिवील हुई हैं, जो तमाम आसमानी किताबें हैं, उनके तराजम जो हैं वो बिगड़े, इसी तरह कुरान का तर्जुमा भी बिगड़ गया और तराजम बिगड़ने के पीछे जो असल में हाथ है वो मज़हब का हाथ होता है, हमेशा। आप देख लीजिए, जब गीता के तराजम जो हैं वो ख़राब हुए, तो वो किसने किए? वो मज़हब ने किए। मज़हबी लोग आ गए, मज़हबी पेशवाइयत आ गई, उन्होंने अपनी दुकानदारी चलाने के लिए क्या कर दिया, गीता के तराजम जो है वो ख़राब कर दिया। हालाँकि गीता रिवीलेशन है, वो रिवील्ड बुक है, लेकिन उनके तराजम उसके ख़राब कर दिए उन लोगों ने और उसका नतीजा क्या हुआ? उसके नतीजे में शिर्क बुत परस्ती वाला मज़हब जो है वो उसकी बुनियाद रख दी गई और लोग आज तक उस शिर्क और बुत परस्ती से नहीं निकले। हालाँकि ऐसा गीता में कुछ नहीं लिखा, मैंने खुद पढ़ी। इसी तरह आप ये देख लीजिए, तोरा है, तौरात है, तौरात में भी आप ये देखें कि ऐसा कुछ नहीं आया जो यहूदी कर रहे हैं, लेकिन यहूदियों ने, जो कि अपने आप को ये कहते हैं कि सबसे लाडली कौम है अल्लाह ताला की, उन लोगों ने क्या किया, मज़हब जब बनाया, तो मज़हब के अपने मकासिद होते हैं। मज़हब ज़मीन पे अपनी दुकानदारी, अपनी जो है एक इजारादारी कायम करता है और लोगों को अपने अंडर और अपने मातहत चलाना चाहता है। तो अल्लाह ताला जो है वो किसी को किसी का महकूम नहीं करना चाहते, चाहे किताब कोई भी हो, मैसेज एक है, बात एक है। तो इस लिहाज से हुआ ये कि मज़हब ने अपने कवायद के मुताबिक लोगों को चलाने के लिए उन किताबों के तराजम जो है वो बदल दिए और तराजम में मज़हबी रसूमात के लेके आ गए। इसी तरह ईसाइयत है, ईसाइयत आई, ईसाइयत ने क्या किया कि भाई ठीक है, इंजील थी, इंजील के जितने तराजम थे वो सारे गलत कर दिए। वो इसलिए कि कलीसा का एक्ट आया, कलीसा ने अपने एक्ट बनाना शुरू कर दिया। जैसे ये रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, फलां हाउस ऑफ पार्लियामेंट का एक्ट है, फलां जो है वो असेंबली का एक्ट है। कलीसा ने अपने एक्ट बनाने शुरू कर दिए। उस एक्ट के तहत तर्जुमा वही एक्सेप्टेबल होगा बाइबल का जो वो लोग करेंगे, कि जिसकी मंजूरी अप्रूवल वो लोग देंगे। तो लिहाजा जाहिर है कि जब मज़हब अप्रूवल देगा तर्जुमा करने की, तो वो मज़हब के
ढांचे में उसका तर्जुमा होगा, तर्जुमा गलत हो गया। अब हमने इस बात को क्या कह दिया, हमने से मुराद जो मजहब इस्लाम के पैरोकार हैं, उन लोगों ने ये कह दिया ओ जी बाइबल में तो तरमीम हो गई, तौरात में तरमीम हो गई और इंजील में तरमीम हो गई, लेकिन कुरान बचा हुआ, कुरान में तरमीम नहीं हुई। कुरान कैसे बचा हुआ? कुरान में तरमीम हो चुकी है, बिल्कुल हो गई है, और उसी अंदाज में तरमीम हुई है कुरान में जिस अंदाज में बाइबल, तौरात, इंजील, ज़बूर, जितनी किताबें पहले आई उन सब में तरमीम हुई। वो तरमीम उन किताबों के अपने मतन में आने वाले अल्फाज में नहीं हुई। बहुत सारी किताबें ऐसी हैं, मैंने खुद उनको देखा है, जिसमें इंजील भी है, उसमें तौरात भी है, उनका असल मतन जो है वो महफूज है। जैसे इब्रानी ज़बान का असल मतन महफूज है तौरात का, ठीक है, सारा ना सही, शिकस्ता सही, कुछ भी सही, लेकिन मिल जाता है अगर तलाश करें। इसी तरह जो यूनानी ज़बान में, ग्रीक में लिखी गई थी इंजील, उसका मतन भी जो है वो महफूज है, जितना भी है, ना सही पूरा, ये जितना भी महफूज है, वो असल मतन जो है वो देखा जा सकता है, उसको रीट्रांसलेट किया जा सकता है, तो वहां से बात बाहर निकल के आ सकती है। लेकिन क्योंकि एक्ट बन गया कलीसिया का, वो तो ट्रांसलेट नहीं करेंगे, लेकिन हम खुद कर सकते हैं उसको, इसमें क्या ऐसी बात है। हुआ क्या कि कुरान के साथ उन्होंने वही देखा देखी काम किया, क्योंकि वो नहीं मज़ाहब की देखा देखी इन्होंने मजहब इस्लाम बनाया, जो कि तकरीबन 900 ईस्वी के करीब बना, 850 ईस्वी, यानी 8वीं ईस्वी के वस्त के बाद से शुरू हुआ ये काम, और 9वीं ईस्वी तक ये मजहब इस्लाम की बातें जो हैं वो डाली गई और वो मजहब इस्लाम बना। मजहब को एक किताब चाहिए थी और एक शख्सियत चाहिए थी जिसके गिर्द मजहब चलाया जाता, तो वो शख्सियत उन्होंने वो नबी की बना ली, और कुरान जो है वो अपनी मजहब की किताब बना लिया। बैन ही जैसे ईसाइयत चल रही थी और उससे पहले यहूदियत चल रही थी, वैसे इसको भी कर दिया। और मजहब इस्लाम में वो तमाम वो लोगों ने जो भी चीज़ें ममनुआ थी, जो कुरान में मना कर दी गई थी, और जो शिर्क बुत परस्ती जो है जिसको ख़त्म कर दिया गया था, वो उन्होंने दोबारा उसमें शामिल कर ली। और ये अमीर माविया का दौर था, अमीर माविया का नहीं, उम्मवी दौर था। अमीर माविया के बस ये समझ लीजिए फौरन बाद, लेकिन सिलसिला असल में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ही शुरू हो गया था, लेकिन बहरहाल वो बढ़ते बढ़ते उम्मवी दौर में ये बात जाके बात पहुंची, तो वहां जाके ये सारी गड़बड़ हुई, और कुरान को उन्होंने कुरान में ऐसे तरमीम की कि कुरान के तराजम भी उन्होंने गलत कर दिए। अब इसे तरमीम नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे कि कुरान में लिखा तो कुछ है, मैं पढ़ता हूँ, आप पढ़ते हैं, कोई पढ़ता है, तो वो तो तर्जुमा पढ़ता है, वो तर्जुमे में कुछ और लिखा, तो उसी को तो तरमीम कहते हैं। कुरान में तरमीम हो गई, लेकिन इस बात की ये इस हद तक जो है वो तसल्ली है कि कुरान का असल मतन जो है महफूज है। जैसे मैंने कहा, दीगर भी बहुत सी किताबों का मतन महफूज है, तो कुरान का असल मतन महफूज है। और अब हम जब उस असल मतन में जब हम देखते हैं कुरान को, जो अरबी ज़बान का मतन है, तो वहाँ हमें दिखाई देती हैं चीज़ें कि हाँ भाई, ये जो है इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है। तो वहाँ से जब आप मैच करेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा इस चीज़ का कि नहीं, ये तराजुम जो है ये हमारे, ये सब गलत है, मफ़हूम गलत है, तशरीह जो है ये गलत है। तो उसका हल यही है कि आप अरबी का असल मतन देखें, और जो अरबी ज़बान बोली जाती है, उस बोली जाने वाली अरबी ज़बान से उसको टैली करें। और दूसरी बात इसमें मैं एक बात इजाफा करना चाहता हूँ, अशरफ भाई हैं हमारे बहुत अच्छे तो साथी हैं, आगा अशरफ अली खान, उन्होंने ये बात इसमें ऐड करवाई है आपके इसमें जो ये क्वेश्चन थे मैंने उन्हें भी भेजे थे, मैंने कहा भाई आप भी इसका मुताला कर लें, तो उन्होंने ये बात ऐड कराई कि ये भी बताइए इसके अंदर कि ये जो अहले कुरान हजरात खास तौर पे ये कहते हैं, वैसे तो दूसरे भी कहते हैं, जो रवायती लोग हैं वो भी यही कहते हैं कि भाई नहीं, कुरान जो है वो किसी को समझ नहीं आ सकता, क्योंकि उसकी ज़बान वो नहीं है, वो बोली जाती, कुरान की ज़बान और है। फिर अगर हम इस बात को ये लेते हैं कि कुरान किसी को समझ नहीं आता, जैसे अहले कुरान कहते हैं कि अस्तारों की ज़बान में है जी कुरान, तो अस्तारे तो नहीं फिर समझ में किसी को आएंगे। अस्तारा तो मैं कुछ और, मतलब अस्तारा का मतलब है जो वो आर से निकला है। आर का मतलब क्या है? उरियानियत भी निकली है ना उसी से, नंग, झूठ। तो इसका मतलब क्या है? इस्तारा का मतलब है झूठे मानी। उन लोगों को ये बात समझ लेनी चाहिए जो कुरान को इस्तारा कहते हैं, वो झूठे मानी हैं, वो उसके फिगरेटिव। तो इस्तारा आर से निकला है, आरी,
کہتا نہیں کہ عقل سے آ رہی، کیا عقل سے خالی، تو است لگا دیا اس کے اندر، یہ عربی کا 10واں جو ہے وہ فعل بن گیا. تو استعارہ یعنی خالی معنی تلاش کرنے، است کا مطلب تلاش کرنا، تو خالی معنی تلاش کرنے جیسے عقل سے آ رہی، تو وہ عقل سے آ رہی معنی تلاش کرنے کو استعارہ کہتے ہیں. اصل میں ان لوگوں کو کم از کم استعارہ کا مطلب جان لینا چاہیے، اس کے بعد یہ کہنا چاہیے کہ قرآن استعاروں کی زبان میں ہے. جی استعارے کا مطلب ہے جھوٹے معنی، خالی معنی، وہ یعنی کہ جو مرضی کوئی اپنے دل سے، اپنی مرضی سے، اپنے دماغ سے جو مرضی اپنے عقیدے کے مطابق گھڑ لے، بس وہ ہے. جیسے ان لوگوں نے گھڑ رکھے ہیں، اللہ کی طرف سے بھی بول رکھا ہے، ہاں ہم نے یہ کر دیا اور ہم نے یہ کر دیا، ہم نے بارش برسا دی، ہم نے آسمان سے یہ کر دیا، اگر نہیں ہماری طرف آتے تو ہم یہ کر دیں گے. یہ کوئی ایسی بات نہیں، یہ قرآن نہیں ہے، یہ سب جھوٹ، فریب، مکاری اور دھوکہ ہے جو قرآن کے نام پہ دیا جا رہا ہے. تو استعارے والی بات یہاں غلط ہو گئی. اور قرآن کی زبان کو اگر ہم یہ لے لیتے ہیں کسی بھی وجہ سے کہ بھئی وہ سمجھ نہیں آ سکتی کسی کو، وہ تو وہ زبان ہی نہیں جو بولی جاتی ہے، تو اس کا مطلب ہے قرآن متروک ہو گیا، قرآن ختم ہو گیا. قرآن کا مطلب نہیں، مقصد ہی فوت ہو گیا نا. پھر وہ تو پھر کیوں کہا گیا رحمت للعالمین؟ وہ اس لیے کہا گیا ہے کہ یہ ہمیشہ رہے گی بات، یہ قرآن ہمیشہ رہے گا، اس کی پریکٹس جاری رہے گی، یہ سارا کچھ اسی طرح ہی لوگ سمجھیں گے اسے. اور اگر وہ زبان ہی نہیں رہی، وہ زبان ہی ختم ہوگی، تو کوئی سمجھے گا کیا؟ وہ تو اس زبان والے بھی نہیں سمجھیں گے اسے، اور یہی وجہ ہو رہی ہے. تو یہ جو ڈس انفارمیشن ہے، اس کی وجہ سے یہی سب کچھ ہو رہا ہے کہ جو اہل زبان ہے وہ بھی نہیں سمجھ رہے کہ ہمارے ذہن میں یہ بات ڈال دی گئی کہ قرآن کی زبان جو ہے وہ متروک ہے، جو استعمال نہیں ہوتی، اور وہ ڈالی کس لیے گئی کہ اس کا کوئی بھی مطلب چاہیں تو وہ لے لیں. تو یہ بات یہاں پہ آ کے ختم ہو گئی. اب دوسرا سوال جو ہے وہ آپ کا، وہ میں بھی دہراتا ہوں، تھوڑی دیر میں اس کے بھی بات کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جی کاشف بھائی، ایک سوال آیا، وہ یہ ہے کہ اگر تو ہمیں یہ ماننا ہے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، تو اس چیز کا جو ایمان ہے یا یہ جو بلیف ہے، یہ تو ہم کائنات کو جو مشاہدہ ہے وہ کر کے بھی ہم پتہ لگا سکتے ہیں کہ بھئی ان سب چیزوں کو بنانے والا جو ہے وہ ایک کوئی ذات ہوگی، سپریم بینگ ہوگی. تو پھر قرآن کی کیا ضرورت؟ قرآن میں کیا رہ جاتا ہے اگر ہمیں یہ چیزیں، اس کائنات کو، ایک چرند پرند کو دیکھ کے جو ہے وہ ہم اگر پتہ لگا لیں تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ شکریہ. جی صاحب بھائی، اب آگے لکھا ہے، اب کیونکہ آدھا قرآن تو پہلے ہی بے مقصد رہ گیا، کیونکہ مان لیا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن یہ ماننے کے لیے کائنات کا مشاہدہ ہی کافی تھا. اس کے لیے قرآن کی ان آیات کا نزول ہی بے مقصد ہے. اب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ آدھا قرآن پہ بے مقصد رہ گیا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں پورا ہی قرآن بے مقصد ہو گیا، آدھا کیا. اس میں جب ہمیں کوئی بات سمجھ نہیں آئے کہ اس میں کیا کہا جا رہا ہے، مقصد ہی نہیں ہے، اس کتاب کا مقصد ہی کچھ نہیں، جس کا پتہ ہی نہ ہو. اب آپ کو پرانی قدیم چائنیز بک اٹھا کے دیکھ لیں، اس کے الفاظ اس میں لکھتے ہیں، آپ ان کو جانتے نہیں، بوجھتے نہیں، پتہ ہی نہیں ہے، تو آپ اس کو کیا کریں گے؟ آپ کے لیے بے مقصد ہے، ردی میں پھینکیں گے آپ اسے. اب آگے جو بات انہوں نے کی وہ یہ ہے کہ اگر کائنات کا مشاہدہ ہی جو ہے وہی کرنا تھا، تو اس کے لیے قرآن کی آیات کا نزول بے مقصد ہے. یہ بات ایسے ہے کہ جب آپ پڑھنے جاتے ہیں اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، وہاں آپ کو کیا ہوتا ہے، کیا ملتا ہے آپ کو، کیا ایکسپیرینس ہوتا ہے، کیا چیز ہوتی ہے؟ تو آپ جب پڑھ کے آپ نکلتے ہیں تو آپ بتائیے، جب آپ پہلی جاب کرتے ہیں تو آپ کیا سوچ کے جاتے ہیں؟ یار میں کیا کروں گا، مجھے معلوم نہیں مجھے کیا کرنا ہے، پتہ نہیں مجھے کیوں رکھ لیا، مجھے تو کچھ پتہ نہیں ہے، اب میں کیا کروں گا، پتہ نہیں بے وقوفوں نے مجھے رکھ ہی کیوں لیا. یقیناً اگر آپ حقیقت کی نظر سے دیکھیں، آپ سب کے ذہن میں یہی بات آتی ہوگی کہ پڑھنے لکھنے کے بعد، یونیورسٹی سے، کالج سے، اسکول سے نکلنے کے بعد ہمیں کچھ نہیں پتا، ہمیں کچھ نہیں آتا جاتا، تو پھر ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ یہ اسی سوال کا جواب ہے. اس میں لکھا ہے کہ کائنات کا مشاہدہ ہی کافی تھا، تو ہم قرآن کی آیات کا نزول میں مقصد ہے. تو بھائی ہم کیوں پڑھنے جاتے ہیں اسکول میں، مدرسے میں، کالج میں، یونیورسٹیز میں، اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر کے ملکوں میں بھی چلے جاتے ہیں؟ یہ تعلیم، یہ کورسز، یہ سکولز، یہ کالج، یونیورسٹیز، یہ ڈگریاں، یہ سب کچھ یہ ہمارا ذہن بناتی ہیں، ہمیں آتا جاتا کچھ نہیں ہے.
हमारा ज़हन बनाती हैं कि हमें काम कैसे करना है। काम नहीं हमें आता। हमें कुछ नहीं आता कि हमें क्या करना, क्या नहीं करना, लेकिन ये हमारा ज़हन बना देती हैं काम कैसे करना है। एनालिटिकल स्किल इसको कहा जाता है। ये ट्रांसफरेबल स्किल है। ये स्किल हमें एक क्लास से दूसरी क्लास में ट्रांसफ़र होती जाती है। उसके आगे तहवील होती जाती है। ये ट्रांसफरेबल स्किल इसको कहा जाता है। साइंस की ज़बान में भी, इल्म की ज़बान में भी इसको टर्मिनोलॉजी है ये बाकायदा, ट्रांसफरेबल स्किल्स। हम जब किसी जॉब के लिए जाते हैं तो सीवी भरते हैं, यहाँ पे तो यही रिवाज है और जगह भी यही होगा कि वो ये पूछते हैं, बाकायदा इंटरव्यू में पूछते हैं कि भाई आप ये लिखें सीवी में, ये लिखें आपकी ट्रांसफरेबल स्किल्स क्या है। इंटरव्यू में पूछा जाता है कि आपकी ट्रांसफरेबल स्किल्स क्या है, यानी आप क्या लेके आए हैं हमारे पास, क्या कुछ कर सकते हैं हमारे लिए। तो ट्रांसफरेबल स्किल्स, एनालिटिकल स्किल्स हर क्लास से दूसरी क्लास में ट्रांसफर होती जाती है। तो यही ट्रांसफरेबल स्किल्स है, इसके ऊपर बात करेंगे इंशाल्लाह। तो ये कुरान हमें एनालिटिकल माइंड बनाता है, हमारा माइंड बनाता है, जो कि हमें यूनिवर्सिटियां क्या करती हैं, हमारा माइंड बनाती हैं, स्कूल क्या करता है, हमारा माइंड बनाता है, कॉलेज क्या करता है, हमारा माइंड बनाता है, दरसगाहें क्या करती हैं, हमारा माइंड बनाती हैं, कुछ नहीं देती। वो जब माइंड बन जाता है, जिस लेवल का हमारा माइंड बनता है, हम उस लेवल से सोचने लगते हैं। तो मुशाहिदे के लिए मुशाहिदा ही कायनात का काफी था, कुरान की क्या जरूरत थी। बात सरासर गलत इसलिए है कि मुशाहिदा करना भी तो है ना किसी तरीके से। मुशाहिदा कैसे होगा? एक आम बंदे के मुशाहिदे में और एक पढ़े लिखे बंदे के मुशाहिदे में जमीन आसमान का फर्क है। आम बंदा वो मुशाहिदा नहीं कर सकता जो मुशाहिदा एक पढ़ा लिखा करेगा। पढ़े लिखे बंदे के दिमाग में 100 चीजें आएंगी कि उसका दिमाग बना हुआ है ऑलरेडी। तो कुरान की आयत हमारा दिमाग बनाती है भाई, बेमकसद नहीं है। एजुकेशनल पर्पसेस के लिए कुरान नाजिल हुआ है। समझ आ गई बात? तो हम उसको अगर इस तरीके से लेंगे तो हम मुशाहिदा, अगर उसको पढ़ने के बाद अपना माइंड एनालिटिकल करेंगे, एनालिटिकल माइंड से मुशाहिदा होगा, एनालिटिकल माइंड से एनालिसिस होगा। तो कुरानी आयत का यही मकसद है। अल्लाह हाफिज। जी काशिफ भाई, सवालात पूछने की अपॉर्चुनिटी देने का एक दफ़ा फिर शुक्रिया। 3 सवालात इस वक़्त सामने रखे हुए हैं मेरे। एक तो हदीस के हवाले से कि हदीस किसे कहते हैं एग्ज़ैक्टली, क्योंकि आम तौर पे जो कहा जाता है वो ये कहा जाता है कि जो बुखारी, मुस्लिम, इब्न माजा की जो कलेक्शन है वहाँ जो है वो हदीस मौजूद है। फिर हम दूसरी तरफ देखते हैं कि कुरान के अंदर भी हदीस का लफ्ज़ जो है वो मौजूद है। तो हदीस एग्ज़ैक्टली क्या है? किसे कहा जाता है? दूसरा सवाल ये है कि वेस्ट में ख़ास तौर पे, क्योंकि पाकिस्तान, हिंदुस्तान वग़ैरह में तो इतना फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, लेकिन वेस्ट में डिबेट्स जब होती हैं कुरान के हवाले से, तो एक तरफ कहा जाता है कि कुरान के अंदर कोई चेंजेस नहीं आई हैं और कुरान एक ही है, और दूसरी तरफ जो है वो बात होती है कि कुरान के हमें कई डिफरेंट वर्जन्स मिलते हैं, कई डिफरेंट मुख्तलिफ नुस्खे मिलते हैं। तो उस हवाले से, और तीसरा जो सवाल है वो ये है कि क्या कुरान में कोई चेंजेस, तहरीफ या तहरीफात हुई हैं या नहीं हुई है? हमें कैसे पता चलेगा कि कुरान जो है वो बिल्कुल अपनी प्योरेस्ट फॉर्म में आज भी वही है जैसा कि पहले था? आपके जवाबात का, आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। शुक्रिया। सामईन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आपका सवाल 2 बड़े हिस्सों पर मुश्तमिल है, जिनमें एक तो ये है कि हदीस क्या है, और दूसरा ये है कि कुरान के मुख्तलिफ नुस्खों में इख्तलाफ की हकीकत क्या है। और इसके बाद फिर ये भी इसमें देखा जाएगा कि आया इतने नुस्खों के बावजूद, इतने बहुत सारे कुरानों की मौजूदगी में, कुरान मुस्तनद या ऑथेंटिक भी रहा है कि नहीं। आपका दूसरा जो सवाल है वो भी पहले सवाल से मिलता जुलता ही है, उसी की शायद तसलसल में है। दूसरा सवाल ये है कि फिर बात ऐसी है कि कुरान भी महफूज नहीं रहा, क्योंकि उनके मुताबिक, यानी कि वो कहना ही चाहते हैं कि हफ्स और वर्श कुरान में तरमीम हो गई, क्योंकि अलग अलग वो कुरानों के नाम है, उसमें थोड़ा सा फ़र्क भी आ रहा है। और उसके बाद ये कह रहे हैं यहूद और नसारा ने कुरान और इस्लाम का जो हाल किया है ये सब पर वाज़ेह है, और जिसकी वजह से सच्चाई को दबाया नहीं जा सकता। जो दबाई जा रही है वो सच्चाई नहीं हो सकती। यानी कि मतलब ये है कि सच्चाई जो है वो तो नहीं दब सकती, लेकिन अगर वो दब गई है, कुरान दब ही गया है, तो वो फिर सच्चा कैसे हो गया। बात सही है सोचने के हिसाब से कि ये क्या बात हुई, पर जवाब उसका वही है कि वाकई सच्चाई नहीं दब सकती। कुरान सच्चा है, उसका असल मतन जो है वो महफूज है अरबी ज़बान में, और उसमें जो कुछ लिखा है वो बिल्कुल कायनाती सच्चाई है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अब उस कायनाती सच्चाई को आप तर्जुमे में कुछ से कुछ कर दें तो वो एक अलग बात है ना।
ترجمے میں وہ اس کو چھپایا، ویسے اصل متن میں نہیں چھپا. اور قرآن اپنے آپ کو، اپنی آیات کو، اپنی باتوں کو اور اپنے بیانات کو قرآن حدیث کہتا ہے. بات یہی ہے کہ ہمارے لوگوں نے، خاص طور پہ اہل قرآن حضرات نے، اپوزیشن کا کردار ادا کرنا شروع کیا ہوا ہے کہ بھائی وہ انہوں نے مخالفت کرنی ہے ان کی جو اہل روایات ہیں، تو وہ اس مخالفت میں وہ نہیں دیکھتے کسی آیت کا مطلب کیا ہے، کسی بات کا مقصد کیا ہے، وہ نہیں دیکھتے. وہ تو فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ والی آیت کا حوالہ دے کے ایسی باتیں کرتے ہیں کہ بھائی اس حدیث کے بعد کس حدیث پر ایمان لاؤ گے، بس اسی کو مان لو. ایسی بات نہیں ہے. قرآن تو اس حدیث کہتا ہی نہیں ہے، جسے بشمول اہل قرآن مذہب اسلام کے دیگر ٹھیکیدار حدیث کہتے ہیں. بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، سنن ابن داود، سنن ابن ماجہ اور دیگر تحریروں کو قرآن کے مطابق حدیث نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ قرآن اپنے بیانات کو ہی حدیث کہتا ہے. حدیث نکلا ہے حدث سے، ہا دال سا، حدث، جس کا مطلب ہے ایونٹس، حقیقی بیان، حقیقی معلومات، کائناتی سچائی، حقیقی وقوع، یہ ہے حدث. یہ تو کہنا سراسر غلط ہے کہ یہ حدیث ہے جی، یہ فلاں حدیث ہے، یہ فلاں حدیث ہے. یہ تو کہنا سراسر غلط ہے. قرآن تو حدیث اپنے ہی بیان کو کہتا ہے، کسی اور چیز کو قرآن حدیث کہتا ہی نہیں ہے. یہ تو ایسی بات ہو گئی کہ ہم ان روایتی لوگوں سے بحث نہیں کر سکتے، تو اپنی بات کو منوانے کے لیے قرآن کے ایک دو آیت کا حوالہ دے دیا اور یہ کہہ دیا کہ آپ اپنی حدیثوں کو نہ مانو اور اس بات پہ آ جاؤ جو ہم کہہ رہے ہیں. قرآن تو صرف ان حقائق کو حدیث کہتا ہے جن کو قرآن اپنے الفاظ میں اور اپنی آیات میں بیان کرتا ہے. جہاں بھی آپ قرآن میں لفظ حدیث کا اٹھا کے دیکھیں گے، اس سے آگے پیچھے قرآن کی آیات کا حوالہ آپ کو ملے گا اور اس میں قرآن اپنے بیانات کو حدیث کہہ رہا ہے. تو فیکچوئل انفارمیشن اور فیکٹ فائنڈنگ انفارمیشن جو ہے وہ حدیث کے لفظ کے اندر آتی ہے ساری. اور قرآن اپنی آیات کو حدیث کہہ رہا ہے. قرآن کسی کی لکھی ہوئی چیز کو حدیث نہیں کہہ رہا. تو یہ نہیں کہنا چاہیے اس حدیث کے بعد آپ کس حدیث کے اوپر ایمان لے آؤ گے، تو وہ بات نہیں ہے. قرآن جو ہے وہ حدیث اپنی آیات کو کہتا ہے، جو کہ فیکچوئل باتیں ہیں ان کو وہ حدیث اس میں کہا گیا ہے. اب جہاں تک قرآن حفظ اور قرآن ورش کی بات ہے، تو یہ قرآن کے نسخہ جات ہیں جن کے مجموعی بیان میں قطعاً کوئی فرق نہیں ہے. قرآن تو وہی ہے، نسخہ جات ہیں ان میں کچھ تھوڑی بہت کتابی غلطیاں ہو گئیں، جسے املا کی غلطیاں کہہ لیں یا ایرر کہہ لیں. وہ غلطیوں کی وجہ سے اس کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اس کے اندر جو فیکٹ لکھے ہوئے، جو حدث آیا اس کے اندر، وہ غلط ہو گیا. حدث تو نہیں غلط ہو سکتا، حدث تو وہ فیکٹس ہیں، وہ فیکٹس غلط نہیں ہو سکتے. تو جو قرآن حفظ ہے جس کو نارملی ہم پڑھ رہے ہیں، وہ ٹرانسمٹ ہوا ہے ابو عمر حفظ سے. اور دوسرا جو قرآن ہے ورش، جو تقریباً تھوڑا سا بعد میں امام ورش سے ٹرانسمٹ ہوا. اسی طرح قرآن کا جو نسخہ الزر کی قالون سے ٹرانسمٹ یا منتقل ہوا ہے، اس کا نام قالون ہے. اور اس کے بعد پھر قرآن کے اور نسخے بھی ہیں تھوڑے سے، ان میں بھی ہم بات کر سکتے ہیں. ان میں الدوری بھی ہے، وہ بھی انہی سے ہی آیا ہے جو حفظ ہے، انہوں نے بھی وہ ایک اور نسخہ بھی بھیجا تھا. تو اب یہ سارے کے سارے جو ہیں، یہ ان میں فیکٹ اور فیکچوئل چیزیں جو ہیں وہ ان میں دی گئی ہیں. ان میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ جس میں ہم یہ کہہ دیں کہ بھئی یہ اس میں کیا ہو گیا اور کیا نہیں ہو گیا. اس میں مثال میں اس میں تھوڑی سی دے دیتا ہوں. آپ اگر یہ دیکھیں قرآن کا جو نسخہ حفظ ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں، اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ بھائی جنہوں نے اعتراض اٹھائے ہیں کہ یہ جی اس میں غلطیاں ہو گئیں، وہ اس میں لکھا ہے جو سورہ بقرہ کی آیت 85 ہے، سورت نمبر 2 اور 85 آیت ہے، اس میں لفظ آ رہا ہے تعملون، مرکب ہے عمل کرنے والوں کے لیے. تو واو نون اینڈ پہ آ گیا تو وہ جمع ہو گئی ان کی، اور تعملون جو ہے وہ تے جو پہلے لگی ہے تو اس کے بہت فنکشن ہیں. کسی چیز کو، کسی ورب کو، کسی فعل کو امپرفیکٹ بنانے کے لیے، یعنی کہ موجودہ زمانے کا جو ہے اس کے لیے، اور جمع کے سیغے میں اگر آنا ہو تو تب بھی لگ جاتی ہے. اور وہ مؤنث کے لیے تب بھی لگتی ہے، لیکن مؤنث کے لیے واو نون نہیں آئے گا، تو وہ جمع کے سیغے میں ہے. اور واو اور نون اینڈ پہ جو آ رہا ہے وہ بھی جمع کو کی بات کر رہا ہے. تعملون جو ہے وہ جمع کے سیغے میں بات کر رہا ہے، جو عمل کرنے والے لوگ ہیں. اور انہوں نے کہا اس میں غلطی یہ آ رہی ہے کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں تعملون ہے اور ورش میں یعملون ہے، یہ غلطی. تو حفظ میں تعملون ہے اور ورش میں یعملون ہے، جس میں بگننگ میں، شروع میں یا اور تا کا فرق ہے صرف. تو یا اور تا کا فرق یہ ہے کہ تا جو اگر آ جائے کسی فعل میں وہ ریفلیکٹیو فعل ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ اس کی ہم بات کہتے ہیں کہ یعملون سے آپ مراد یہ لے سکتے ہیں کہ کام کرنے والے، اور تعملون سے مراد یہ جاتے ہیں کہ کام کیے جانے والے. یہ کہہ لیں نا، تھوڑا سا اس کو یہ سمجھ لیجیے پیسو میں تھوڑا سا آ گیا، ریفلیکٹیو ہے یعنی کام تو ہوگا. تو اب اگر اس کو تے اور یہ کہ یہ غلطی جو ہے وہ اس کو غلطی نہ تسلیم کیا جائے، یہ سمجھ لیا جائے کہ یار تے
کہ نیچے نقطے لگنے تھے دو تو وہ اوپر لگ گئے ہیں، تو یہ املا کی غلطی بھی تو ہو سکتی ہے نا، تو تب بھی مانا جائے. اور اگر نہ بھی مانا جائے تا ملون اور یا ملون جو ہے وہ کام کرنے والوں کا ہی حوالہ دے رہا ہے، کسی بھی طریقے سے آپ لے لیں. تا ملون جمع کے سیغے میں وہ بات کر رہا ہے اور واو نون آخر میں آ گئی، یہ جمع کا وہ سیغہ خود بھی ہے، وہ اسم کو جمع کر رہا ہے. اور یا ملون میں جو ورب ہے وہ موجودہ زمانے کی ہے، پریزنٹ المضارع، اس کے آخر میں بھی واو نون لگا تو وہ بھی وہی بات کر رہا ہے عمل کرنے والے. اس میں کیا فرق پڑ گیا؟ اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، املا کی غلطی ہے، لیکن ترجمہ جو ہے وہ اس کا تو وہی ہو سکتا ہے نا. اس میں وہ کہاں سے بات وہ ایسی آ گئی کہ جس میں جی یہ گڑبڑ ہو گئی وہ گڑبڑ ہو گئی. یہ ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں. اس کے بعد ہم چلیں اگر آگے تو اس میں انہوں نے کہا جی کہ جو سورت بقرہ کی آیت 132 جو ہے اس میں وَأُوسَا کا جو ہے وہ فریز آیا ہے، قرآن جو ہے وہ اس میں حفظ میں، جبکہ جو قرآن ورش ہے اس میں وہ وسا آیا ہے، تو ایک الف اس میں زیادہ ہے قرآن حفظ میں، وَأُوسَا وَوَسَّا. تو اب اگر ہم واو کو یہ لیتے ہیں جو حرف ربط، تو وسا اور اوسا باقی رہ گئی بات، وہ واو دونوں میں ہے. تو وسا جو ہے وہ اس کو انگلش میں اگر کہیں گے تو اس کو جیرنڈ کہیں گے، جیسے آئی این جی والی ورب ہوتی ہے وہ والی ورب ہے. تو وہ آئی این جی وہ مطلب وسیحت کرنا جو ہے وہ آئی این جی جیسی فارم ہے. اوسا جو ہے وہ ایلیٹیو ناؤن ہے جس کو ایڈجیکٹو بھی کہا جاتا ہے. تو وسا کا مطلب جو ہے وہ جو پہلے جو اس میں آیا ہوا ہے حفظ میں، تو وہ ایڈوائزنگ ہو گیا. جیسے میں نے کہا نا آئی این جی والی فارم، وہ وسا ایڈوائزنگ، وہ ایڈوائزنگ ہے، تو آئی این جی والی فارم میں آ گیا. تو اب جو ورش میں آیا ہے وہ آ گیا وہ اوسا، وہ الف ایک زیادہ ہو گیا تو اینڈ ایڈوائزنگ اس کا مطلب ہو گیا، اور وہ اوسا ہو گیا اینڈ گیونگ ایڈوائس، کیونکہ وہ اس میں وہ ناؤن آ گیا اوسا، وہ ایلیٹیو ناؤن آ گیا جس کو ہم ایڈجیکٹو بھی کہتے ہیں. تو کیا فرق ہے کہ بھائی ٹھیک ہے اگر کوئی کہہ دیتا ہے اینڈ ایڈوائزنگ اور دوسرا بندہ کہہ دے اینڈ گیونگ ایڈوائس، تو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ کہتا ہے ہم ایڈوائز کر رہے ہیں، ہم نصیحت کر رہے ہیں آپ کو، دوسرا بندہ کہتا ہے ہم آپ کو نصیحت دے رہے ہیں. تو کیا مطلب ہے نصیحت کرنا اور نصیحت دینا؟ یہ مطلب ہے. تو پہلا والا جو ہے وہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ ووسا اور نصیحت دے رہے ہیں، یہ حفظ میں آیا، اور جو ورش میں آیا ہے وہ ہے وَأُوسَا، اس میں یہ ہو رہا ہے ہم نصیحت دے رہے ہیں. تو دونوں میں کیا فرق ہے؟ کبھی اگر کسی نے کہہ دیا ہم نصیحت کر رہے ہیں، دوسرے نے کہہ دیا ہم نصیحت دے رہے ہیں، تو اس میں مطلب میں تو کوئی فرق نہیں پڑا. یہ املا کی غلطی جو ہے اس کو ہم کہیں گے نا، اس میں املا کی غلطی جو ہے وہ تو کچھ بھی ہو سکتی نا. اسی طرح آپ دیکھیں ایک اور ہم اس میں دیکھ لیتے ہیں جو کہ حفظ میں سورہ آل عمران کی 133 نمبر آیت میں ساری کا لفظ ہے، اور ہے بس واو جو ہے اس پہ زور دینے کے لیے استعمال ہوتی ہے، emphasize کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس کا اور فرق کیا ہے؟ تو یہ چھوٹی چھوٹی املا کی غلطیاں ہیں. اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کی وجہ سے کہیں خدا نہ خواستہ قرآن بدل گیا. جی وہ لوگوں نے تو یہ شور مچا دیا قرآن بدلا ہوا ہے، جی فلان اس کا بدل گیا، فلان اس کا بدل گیا. کوئی نسخہ اس کا نہیں بدلا بھائی، یہ املا کی غلطی ہے، اسے ٹائپو ایرر کہتے ہیں عام زبان میں. اور دوسری بات یہ بھی تو ہے نا اس میں کہ یہ قرآن بھی ہاتھ سے لکھا ہوا ہے. یہ ایسا تھوڑی ہے کہ اوپر سے بنا بنایا. یہ اس چیز کو ثابت کرتی ہے یہ بات کہ قرآن جو ہے یہ ہاتھ سے بھائی لکھا ہوا ہے، اوپر سے بنا بنایا نہیں آیا. اور ہاتھ سے لکھے جانے میں املا کی غلطیاں ہو سکتی ہیں جو عین ممکن ہے. تو اس میں کون سی ایسی بڑی بات آ گئی؟ یہ سب ہاتھ سے لکھی ہوئی بات ہے. تو اس میں آپ اس کو فکر نہ کریں کہ اس میں کوئی ایسی بات ہے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں، بات ایک ہی ہے، ایک ہی چیز بتائی گئی ہے. تو میرے خیال میں بات سمجھ آ گئی ہوگی. تو نیکسٹ کویسچن جو ہے وہ میں پھر آپ کو بتاتا ہوں اس کا جواب. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جی، یہ جو کوشچن اینڈ آنسر کا سیشن ہم نے شروع کیا ہے اس کا بیسکلی مقصد یہ ہے کہ جو ڈاکٹر کاشف خان لیکچر یوٹیوب پہ اپلوڈ کرتے ہیں گھنٹہ سوا گھنٹہ آدھا گھنٹہ، اس کے بعد بہت سارے سوالات جو ہیں وہ آ رہے ہوتے ہیں. اب ہر سوال کا فوری طور پہ جواب جو ہے وہ دینا اور اس کو پبلش کرنا جو ہے وہ پاسبل نہیں ہوتا ہے. تو تھوڑے عرصے تک ہم لوگ ان سوالات کو جو ہے وہ بیسکلی لائبریری میں رکھتے ہیں، پھر ان کے جوابات ڈیولپ کرتے ہیں ڈاکٹر کاشف خان کے تھرو، اور آہستہ آہستہ پھر اب ہم ان کو جو ہے وہ ریلیز کر رہے ہیں. تو ایک لیکچر جو ہے وہ شروع ہوا تھا رسول کے اوپر، میں لاسٹ ایئر
اور اس کے اوپر بہت سارے سوالات آئے اس وقت بھی، اور ابھی تک جو ہے وہ سوالات آ رہے ہیں. تو اوبیسلی وہ جو لیکچر تھا وہ تقریباً 1 گھنٹے تک کا تھا، اور اس میں ہر چیز کور کرنا مشکل تھی، بلکہ انفیکٹ ہمیں اس کی جو سیکول بھی بنانی ہے، اور بھی ٹاپکس کور کرنے ہیں رسول کے حوالے سے، اور وہ ان ڈیو ٹائم جو ہے وہ بھی پبلش کریں گے. لیکن ان دی مین ٹائم جو کچھ سوالات تھے رسول کے حوالے سے وہ بھی ہم گائے بگائے جو ہے وہ یہاں پہ پبلش کرتے رہیں گے. تو ان میں سے ایک یہ سوال تھا کہ قرآن جو ہے وہ آدھے سے زیادہ جو ہے وہ رسول کو ایڈریس کر رہا ہے، اور فیس بک کے اوپر کافی ایک زمانے میں پوسٹ آئی تھی کہ جی رسول جو ہے وہ حاکم ہوتا ہے، اور قرآن جو ہے وہ حاکم کو ایڈریس کر رہا ہے. اب چونکہ ہمارے پاس کوئی حاکم نہیں ہے، ان ادر ورڈز ہمارے پاس کوئی رسول نہیں ہے، تو پھر یہ قرآن جو ہے وہ آدھے سے زیادہ جو ہے وہ بے مقصد ہو گیا ہے، کیونکہ وہ ایڈریس جو ہے وہ رسول کو کر رہا ہے کہ رسول یہ کرے، رسول صلاۃ قائم کرے، رسول یہ کرے وہ کرے. اور چونکہ اب وہ کوئی حاکم نہیں رہا تو پھر اس قرآن کا جو مقصد ہے وہ ختم ہو گیا. تو اس حوالے سے آئیے سنتے ہیں ڈاکٹر کاشف خان کیا کہتے ہیں. شکریہ. جی طاہر بھائی السلام علیکم. ابھی آپ کے سوال میں بات وہی ریپیٹ ہو رہی ہے کہ باقی آدھا قرآن ماضی میں کسی رسول سے مخاطب ہے، اور رسول شخصیات ہیں. آج کوئی رسول ہے ہی نہیں، لہٰذا وہ ان آیات کا تو مقصد بھی کوئی نہیں باقی رہ جاتا، اور آج یہ آیات چل ہی نہیں سکتی. اس میں ہمیں رسول سمجھنا ہوگا، جو میں نے آپ کو کئی بار بتایا کہ رسول جو ہے وہ پیغام کو کہا گیا ہے. اگر آپ پیغام بر کہنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ انسان نہیں. وہ پیغام بر ایسے کہہ سکتے ہیں جیسے انگلش میں اخباروں کو انفارمر کہا جاتا ہے. ہمارے لنڈن میں ایک باقاعدہ اخبار چھپتا ہے، اس کا نام انفارمر ہے، ویکلی ہوتا ہے، اور ملکوں میں بھی ہوتا ہوگا، معلومات دینے والا. تو انفارمر کتابیں بھی ہوتی ہیں، انفارمر صحیفے بھی ہوتے ہیں. تو جو چیز معلومات ہے، اور اگر اس کو میسنجر بھی لینا چاہیں تو تب بھی میسنجر کہہ سکتے ہیں، کوئی شک نہیں ہے. لیکن انسان نہیں، وہ میسنجر سے کمپیوٹر کے میسنجر کہلاتے ہیں. کمپیوٹر والے جانتے ہیں، کمپیوٹر جاننے والے، کہ کمپیوٹر میں میسنجر کسے کہتے ہیں. تو میسنجر بھی لینا چاہے کوئی تو مجھے وہ بھی نہیں ہے کہ میں ایک لوگوں کو کہہ دوں کہ بھائی نہیں جی آپ میسنجر نہیں لے سکتے، لے لیں میسنجر لے لیں. لیکن اس کی حیثیت وہ کتاب کی ہوگی، پیغام رساں کی ہوگی، پیغام دینے والی شے کی ہوگی، اس کی حیثیت انفارمر کی ہوگی. کر لیں میسنجر بنا لیں اسے. وہ کتاب ہے، وہ میسج ہے، وہ پیغام ہے جس کے اندر کوئی چیز ڈیلیور کی گئی ہے. تو وہ ڈیلیور جو کیا گیا ہے ہمیں اسے سمجھنا ہے. اور جو یہ کہتا ہے کہ آج کی دور میں کوئی رسول ہی نہیں ہے، تو بھائی رسول ہمارے پاس قرآن سب سے بڑا، ہمارے پاس جامع رسول موجود ہے، یہ ڈیلیور ہوا ہے، یہ میسج، یہ پیغام ہے، پیغامات کا مجموعہ کلام. اور پھر آج کی دنیا میں کیوں ڈیلیور نہیں ہوتا؟ یہ جتنی آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں، یہ اتنی آپ ایجادات دیکھ رہے ہیں، سب ڈیلیوری ہوئی ہیں. پڑھ لیجئے کہیں جا کے کہ وہ جو سلائی مشین ہے اس میں سوئی سے جو دھاگا نیچے سے نکل کے اوپر آتا ہے، اور سوئی کپڑے میں پھر پروئی جاتی ہے اور واپس آتی ہے، دھاگا کھینچ کے لے کے آتی ہے، یہ کیسے ڈیلیور ہوا تھا؟ دیکھیں، پڑھ کے دیکھیں یہ کیسے ڈیلیور ہوا. وہ اسی لیلۃ القدر میں، اس ٹرانس میں وہ شخص گیا، وہاں دیکھا کہ نیزہ جو ہے وہ کسی کے جسم میں مارا اور پھر باہر نکالا. پھر لائن سے لوگ کھڑے تھے، پھر دوسرے کے جسم میں مارا، باہر نکالا، تیسرے کے جسم میں مارا، باہر نکالا، چوتھے کے جسم میں مارا، باہر نکالا. ٹرانس میں سے باہر آیا، اس نے کہا ہاں بات بن گئی بھائی. مشین کپڑے میں پری، نیچے سے دھاگا لے کے اوپر آ گئی، مشین کی سوئی گئی اندر، نیچے سے دھاگا لے کے باہر آ گئی، اور اس نے سلائی مشین بنا لی. ٹرانس، لیلۃ القدر. تو پیغام تو آج بھی آ رہا ہے، اور پیغام آنے کا طریقہ بھی قرآن نے یہی بتایا. اب وہ فرشتے کے ذریعے پیغام تو نہیں آتا، نہ کبھی آیا نہ کبھی آئے گا. اگر آپ اسے سمجھتے ہیں تو وہ تو آیا ہی نہیں تھا، نہ ہی وہ آئے گا. باقی رسول ہر وقت موجود رہا، جامع رسول قرآن کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے، جس کی آگے تعویلات اور آگے اس کی سب کانٹیکس میں بہت سے رسول آتے جا رہے ہیں. ہر روز رسول آتا ہوگا، رہتی دنیا تک رسول آئے گا. رسول آئے بغیر تو انسان کا کام ہی نہیں چل سکتا بھائی. جب تک ڈیلیوری نہیں چیزیں ہوں گی تو ہم کیسے چل سکیں گے؟ ہم تو چل نہیں سکتے. روز سے روز جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں، روز سے روز جو کچھ بنتا جا رہا ہے، جو کچھ بڑھتا جا رہا ہے، جو کائنات میں وسعت ہو رہی ہے، جو ہماری زندگیوں میں جو کچھ آ رہا ہے، وہ سب رسول ہے اور کچھ نہیں. بالکل یہی بات، اللہ کا رسول ہمارے درمیان اب بھی موجود ہے اور ہمیشہ رہے گا، کیونکہ یہ ایک وہ بنیادی بات ہے، بنیادی مسئلہ ہے جس نے ساری خرابی کی. ان لوگوں نے اللہ کے رسول کو انسان بنایا اور انسان کے گرد سب کچھ گھما دیا.
और लोग अल्लाह को छोड़ के इंसान के इर्द गिर्द घूमने लग पड़े। तौहीद इसी से आएगी। अगर हम कहते हैं तौहीद तो भाई इसी से आएगी कि ताकि पता चले कि इंसान का इसमें कुछ नहीं, बल्कि मैं वहां तक भी लेके जाऊंगा। इसे मैंने सोच लिया है कि खातमुन नबिय्यीन वाली जो आयत है उसकी डिफरेंट एक्सप्लेनेशन मैं देना चाहूंगा। वमा कान मोहम्मदिन अबा हादिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, ये आयत, ये मैं सोच रहा था इसमें मैंने क्यों नहीं डाली, तो फिर मैंने कहा नहीं, इस पे अलग ही बात होगी, क्योंकि ये वो आयत है जिसकी वजह से झूठे नबी भी आ गए। ये वो आयत है जिसमें ये भी कह दिया गया भी नबी खत्म हो गए, खातम नबीयीन। इस पे मैंने लिखा है, लेकिन वो मैंने लिखा है लफ्जी, उसके ऊपर वो टेक्निकल, उसमें बहुत सारी मैंने चीजें बताई हैं, वो लफ्जी तौर पे उस पर लिखा। लेकिन असल हकीकी जो बात जो यहाँ अब मैं उसे कहूंगा वो मैंने लिखी नहीं है, और वो ऐसी बात होगी कि जिसके ऊपर मजहब का जादू बिल्कुल टूट जाएगा। और सिंपल बात है, आपको अभी हल्का सा उसका इशारा दे देता हूँ। जहाँ लिखा है, जहाँ पे वो कह रहे हैं कि खातमुन नबिय्यीन, आयत ये मकान मोहम्मद नबा मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, कि भाई ये तो रसूल है अल्लाह का, ये अल्लाह का पैगाम है, और खातमुन नबिय्यीन। अब हम खातिम को ये भी ले लें कि खत्म करने वाला, ठीक है, जिसने एंड कर दिया, क्लोज कर दिया, एंडर। तो फिर तो ये अल्लाह का वो रसूल है जिसने नबियों का खात्मा कर दिया। अब नबी हम दूसरी सेंस में लेंगे। किस सेंस में? उस सेंस में लेंगे कि नबी क्या है भाई मेरे, नबी वो शख्सियत है जिसके इर्द गिर्द मजहब घूमता है। तो वो मजहब का खात्मा कर दिया फिर उसने। अगर हम खात्मा लेना चाहते हैं तो अल्लाह का ये पैगाम आया, कुरान ऐसा, इसे तमाम मजाहिब का खात्मा कर दिया। खातमुन नबिय्यीन, नबी खत्म हो गए, नबी नहीं आएंगे, यानी मजहब नहीं आएंगे, खत्म हो गया सारा। नबियों का खात्मा कर दिया, ना मजहब आएगा ना नबी आएगा, बात खत्म। लेकिन ये कहीं कुरान में नहीं कहा कि आप इस नबी को रख लो और आगे से नबी नहीं आएगा। वो जो कहते हैं ना जी वो नबूवत खत्म हो गई, भाई वो नबूवत खत्म नहीं हो गई, नबी खत्म हो गए हैं, मजहब खत्म हो गया है। वो फिर ये बात हम कर लेंगे, वो नहीं ये कहा कि आप इस नबी को रखें आगे नबी नहीं आएगा, या आप इस मजहब आगे मजहब नहीं आएगा। नहीं, नबी मीन्स यहाँ पे नबी को लिया गया है उस सेंस में, नबी को लिया गया मजहब है, वो मजहब है। ये रसूल आया, ये पैगाम आ गया, इसने वो मजहब खत्म कर दिया। कुरान नबीयीन और नबीयून दो मुरक्कबात इस्तेमाल करता है, जिनमें कुछ तो फर्क होगा ना। दोनों ही तो वो नबी नहीं हो सकते ना जिनको हम नबी कहते हैं, जिनको हम मजहब में नबी कहते हैं। दोनों नबीयीन और नबीयून दोनों तो नबी नहीं हो सकते। तो ये फर्क भी हमें समझना होगा। ऐसा नहीं है कि कुरान नबीयीन भी उन नबियों को कहे जो हम कह रहे हैं भाई नबी आ रहे हैं, और कुरान नबीयून भी उनको कहे। ये क्या बात हुई? तो ये फर्क बता रहा है कि नबीयून और नबीयीन का मतलब क्या है। इस बात को हम वाजे करेंगे। यानी कि ये जो मैसेज है, रसूल है, वो नबी की काट कर रहा है। यहाँ पे देखें, वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, कि ये अल्लाह का पैगाम है और ये खात्मा कर रहा है नबी का। ये है मतलब इसका। अगर देखें ये तो सीधी दो लफ्जी बात है, ये कि आम बंदा भी समझेगा कि रसूल अल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, और नबियों का खात्मा करने वाला, खातम वाला, समझे? ये जैसे तालिब की मैं अक्सर बयान देता हूँ, तलब, और उसके बाद तालिब, क्या तलब करने वाला, तो ये खत्म करने वाला है फिर नबियों का। अगर हम खात्म को लेते हैं खत्म करना, तो फिर ठीक है, क्योंकि कुरान की ये ब्यूटी है साहब भाई, कुरान की ब्यूटी है कि आप जो मर्जी, फिर अब बात वहां पे आ जाती, मतलब ले लें उसका, निकाल लें फारसी से भी मतलब, लेकिन अगर उसके कॉन्टेक्स्ट में जाएंगे तो वो आपको बात फिर भी क्लियर कर देगी। क्योंकि जहां वो आ गया कि रसूल है, आगे साथ आगे वो खातम नबीन, और ये नबियों का खात्मा करने वाला, ले लो खात्मा खात्मा वाला भी है। तो वो ये ब्यूटी है कुरान की कि कोई भी मतलब उसका ले लें, उसके लफ्ज का, लेकिन बाकियों के साथ मिलाएंगे तो वो ऑटोमेटिक दुरुस्त कर देगा। अरबी जबान का लफ्ज खातिम मुमताज करने वाला, मुनफरिद करने वाला, जाहिर करने वाला, और किसी शय को अलग करने वाला, दूसरी चीजों से अलग करने वाला, ये है मतलब खत्म से निकला। जो खत्म, मुमताज करना, जाहिर करना, और किसी शय को दूसरी शय अलग कर देना। जैसे ना इम्तियाज करना, वो इम्तियाज करता है, वो मुमताज कर देता है। तो वो मैंने ये चीजें अपने मजामीन में बहुत तफसील से बयान की है, लेकिन यहाँ कुछ और मकसद है। यहाँ मकसद ये है कि ठीक है कि अरबी जबान का ये लफ्ज है खातिम, जो कि फेल कुनिंदा है, जो ये फेल कुनिंदा है, ये क्या करता है, ये मुमताज कर देता है, ये जाहिर कर देता है, ये अलग कर देता है, ये है इसका मतलब। तो यहाँ मकसद जो है वो कहने का ये है कि अगर आप उसको फारसी मानी भी ले लें इसके खातिम के, जो हम लेते हैं खत्म करना, कट करना और एंड करना किसी चीज का, तो तब भी दीगर जो अल्फाज हैं कुरान के, इस आयत में क्या पूरे कुरान में आए हुए जो अल्फाज होते हैं, वो उस चीज को गलत करने ही नहीं देते। यही ब्यूटी कुरान की, और यही मैंने इसमें ये समझाई ये बात कि कुरान की यही ब्यूटी है कि अगर एक
लफ्ज का मतलब आप भी ले लें, किसी तरीके से गलत भी हो जाए, ना भी समझ सकें, तो वो जो उसकी ग्रामर बनती है, वो दीगर अल्फाज बनते हैं, वो जो उसका सेंटेक्स होता है, जो कॉन्टेक्स्ट होता है उसका, उसमें वो लफ्ज गलत जो है वो भी सही हो जाता है। वो जो मर्जी आप करें, ले लें इसका मतलब खातिम का खत्म करना, ले लें। अगर आप उसका मतलब ये लेते तो इसका मतलब ये हो गया कि वो फिर नबी खत्म हो गए। बिल्कुल ठीक है। तो यही है। वैसे तो तमाम मज़ामीन में सब कुछ लिखा है, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं। तो इसने, इस पैगाम ने नबियों को खत्म कर दिया, नहीं मजहब भी खत्म कर दिया। नबी कोई आएगा ही नहीं, खत्म हो गई बात। ये बहुत नबी आते थे, बहुत मजहब, नबी आया मजहब आया, नबी आया, वो झूठे नबी। तो वो इसने नबूवत खत्म की, मतलब इसे खत्म कर दिया सारा कुछ, वो मजहब भी खत्म कर दिया। तो अब जिसने झूठा क्लेम भी किया है, ये भी लोग कह रहे हैं कि मैं बस क्लेम करने वाला ही हूँ नबूवत का, भाई है ही नहीं ये तो। वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, कि भाई रसूल जो आया है, ये जो मैसेज आया इसने खात्मा कर दिया। कोई क्लेम ही नहीं कर सकता नबूवत का भाई मेरे, कुरान के इस आयत के मुताबिक। तो हम इसको लेके जाएंगे आगे, देखिएगा। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।